इस वीडियो के अगले चंद मिनट आपको सबसे महफूज और सबसे ज़्यादा इक़्तिसादी और मौअस्सर मार्केटिंग प्लान से मुतारिफ़ कराएंगे जो टॉप ब्लॉकचेन पर बनाया गया है, बाइनांस स्मार्ट चेन। ये आपको BUSD में इंस्टेंट रिवार्ड देता है आपके अपने क्रिप्टो वॉलेट में। इस वीडियो में हम BUSD स्टेबल कॉइन पर मबनी फॉरसेज मार्केटिंग प्रोग्राम को समझेंगे और ये समझने की कोशिश करेंगे कि ये कैसे काम करता है। फोर्सेज ने तमाम बड़े आज़मों से पूरी दुनिया के लाखों लोगों को मुत्तहद किया है और माली आज़ादी हासिल करने और क्रिप्टो वर्ल्ड के बारे में सही मालूमात हासिल करने में मदद की है। फोर्सेज आलमी नेटवर्क्स, तालीम और बैन अवी बिरादरी के साथ एक मुकम्मल तौर पर डिसेंट्रलाइज्ड निज़ाम है जो कि कम्युनिटी, अकेडमी, सपोर्ट सेंटर और मार्केटिंग जैसी बहुत सी मसनूआत पर मुश्तमिल है। फार्सेज इथेरियम और फार्सेज ट्रोन की शानदार कामयाबी ने लाखों लोगों को स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स और डिसेंट्रलाइज्ड फाइनेंस की दुनिया में मुतारिफ कराया। बहुत से शुरा ने हैरत अंगेज मालियाती नताइज हासिल किए, जिन्होंने फार्सेज के साथ शुरुआत करने के पहले 3 से 8 हफ्तों में अपनी पूरी ज़िंदगी को तब्दील कर दिया और कुछ डॉलर के करोड़पति भी बन गए। अब ये प्लेटफॉर्म फाइनेंस की स्मार्ट चेन पर BUSD स्टेबल कॉइन के साथ काम करने के लिए अवेलेबल। फोर्सेज नेटवर्किंग प्रोग्राम अब BUSD के साथ और भी ज़्यादा मजबूत और मुस्तहकम है, जिसकी कीमत हमेशा USD 1 के बराबर होती है। रेवोल्यूशनरी स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट टेक्नोलॉजी के साथ ब्लॉकचेन फॉर्सेज प्रोग्रामों को खुद ब खुद डिसेंट्रलाइज तरीके से अंजाम देता है। डिसेंट्रलाइजेशन निज़ाम को मुकम्मल तौर पर कम्युनिटी के शुरा के ज़रिए खुद मुख्तार बनाती है। आम मार्केटिंग प्लेटफॉर्म्स के बरक्स, फोर्सेज के तख्लीकार किसी भी मरकज़ी मकाम पर मेंबर की क्रिप्टो करेंसी को कभी नहीं लेते और ना ही स्टोर करते हैं, इसलिए ये मुकम्मल तौर पर महफूज है। तमाम लेन देन का 100% फौरी और बराह रास्त फोर्सेज के शुरका को भेज दिया जाता है और उनके पर्सनल क्रिप्टो वॉलेट्स में महफूज किया जाता है, जिसे हर कोई अपनी प्राइवेट कीज से कंट्रोल करता है। आप ब्लॉकचेन पर तमाम लेन देन की आसानी से ऑनलाइन तस्दीक कर सकते हैं क्योंकि प्लेटफॉर्म मुकम्मल तौर पर शफाफ है। फोर्सेज BUSD मार्केटिंग कैसे काम करती है? फोर्सेज BUSD डिसेंट्रलाइज्ड नेटवर्किंग प्लेटफॉर्म में आप कम अज़ कम 10 BUSD के साथ शुरुआत कर सकते हैं और आपके मुमकिन नताइज लिटरली लामहदूद हैं। फोर्सेज BUSD में 4 प्रोग्राम्स दस्तियाब हैं: X3, X4, XXX और X गोल्ड। X3 प्रोग्राम में एक लाइन में सिर्फ 3 स्पॉट्स हैं। X4 प्रोग्राम में 2 लाइनें हैं, पहली लाइन में 2 स्पॉट्स हैं और दूसरी लाइन में 4 स्पॉट्स हैं। XXX प्रोग्राम में 3 लाइनें हैं, 2, 4 और 8 स्पॉट्स के साथ, और X गोल्ड प्रोग्राम में एक और लाइन है, टोटल 4 लाइनें और 30 स्पॉट्स हैं। X3 आपके इनफरादी स्ट्रक्चर को तैयार करने का आसान तरीन प्रोग्राम है। X4 टीम वर्क और आउटकम के मौके खोलता है। XXX सबसे ज़्यादा पुरकशिश प्रोग्राम है जिसमें आउटकम के और भी ज़्यादा मौके हैं। X गोल्ड के पास सबसे ज़्यादा आउटकम के मौके और टीम वर्क की जगह है। जब आप फोर्सेज के साथ रजिस्टर होते हैं तो X3 और X4 प्रोग्रामों के पहले दर्जे, जिनकी हर एक की लागत BUSD 5 होती है, एक्टिवेट हो जाते हैं। वो एक साथ एक्टिवेट होते हैं और इनको एक्टिवेट करके आप फोर्सेज BUSD में अपना रजिस्ट्रेशन मुकम्मल करते हैं। आप इन दोनों प्रोग्रामों को एक्टिवेट करने के साथ स्टार्ट लेते हैं। इन दोनों प्रोग्रामों की फर्स्ट लेवल अलग अलग एक्टिवेट नहीं की जा सकती और इसके बाद आप X3 और X4 की लेवल्स को अलग अलग एक्टिवेट कर सकते हैं और XXX और X गोल्ड प्रोग्राम्स को भी एक्टिवेट कर सकते हैं। जब आप पार्टनर्स को इनवाइट करते हैं तो वो आपके स्ट्रक्चर में रजिस्टर होते हैं और आपके मैट्रिक्स में इस पार्ट्स को पुर करते हैं। जब आपके पार्टनर्स आपके मैट्रिक्स की इस पार्ट्स को पुर करते हैं तो रिवार्ड की तकसीम स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट के जरिए खुद ब खुद और फौरी तौर पर हो जाती है। दी फोर्सेज प्रोग्राम्स। X3 प्रोग्राम, जब आपका पहला पार्टनर रजिस्टर होता है और आपके नीचे जगह लेता है तो 100% लेवल लागत आपके पर्सनल वॉलेट में जमा होती है। फिर दूसरा पार्टनर आपसे नीचे दूसरी नंबर पे आता है और रिवार्ड भी फौरी तौर पर आपके पर्सनल वॉलेट में जमा हो जाता है। जब आपके नीचे तीसरा पार्टनर रजिस्टर होता है तो आपको दोबारा 100% आमदनी मिलती है, लेकिन साइकिल की सूरत में, जो आपके लिए वही मैट्रिक्स लेवल्स दोबारा खोलता है, इसे रिसाइकिल करते हुए, ताकि आप पार्टनर्स को इनवाइट करना जारी रख सकें और इससे रिवार्ड हासिल कर सकें और आप अपने अपलाइन पार्टनर की मैट्रिक्स में अगली खाली जगह लेते हैं। इसके मुताबिक साइकिल से 100% आपके अपलाइन में मुंतकिल हो जाता है। X4 प्रोग्राम, वो पार्टनर्स जो पहली लाइन में आपकी नीचे 2 जगह लेते हैं वो आपके अपलाइन की दूसरी लाइन में होते हैं। X4 में आपकी दूसरी लाइन के 4 प्लेसेस से 100% रिवार्ड मिलते हैं।
اس کے مطابق پہلی لائن پر موجود پارٹنر کی ادائیگی آپ لائن کے والٹ میں جاتی ہے، دوسری لائن سے 3 ریوارڈز فوری طور پر آپ کے والٹ میں پہنچ جاتے ہیں۔ جب آخری جگہ بھر جاتی ہے تو میٹرکس بند ہو جاتا ہے اور ایک خود کار سائیکل بناتا ہے۔ میٹرکس کو دوبارہ آپ کے لیے اسی سطح پر ایکٹیویٹ کرتا ہے اور 100% ریوارڈ آپ کی اپ لائن کی طرف منتقل کرتا ہے۔ ایکس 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 پروگرام ایکس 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 پروگرام میں آپ کو دوسری لائن سے 30% اور تیسری لائن سے 70% ملتے ہیں۔ پہلی لائن کے ریوارڈ اپ لائن کی طرف جائیں گے، دوسری لائن سے آپ کو 4 اسپاٹ میں سے ہر ایک سے 30% ملتا ہے، تیسری لائن سے آپ کو 8 اسپاٹ میں سے ہر ایک سے 70% ملتا ہے۔ ایکس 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 میٹرکس سائیکل سے ٹوٹل انکم 680% ہے، جس میں سے 100% لیول کی سائیکل کے لیے استعمال ہوتا ہے، دوسری لائن سے آخری 30% ریوارڈ اور تیسری لائن سے آخری 70% ریوارڈ۔ ایکس گولڈ پروگرام ایکس گولڈ پروگرام میں آپ کو دوسری سے 20%، تیسری سے 30% اور چوتھی لائن سے 50% ملتے ہیں۔ پہلی لائن کے انعامات اپ لائن پر جاتے ہیں۔ ایکس گولڈ میٹرکس سائیکل کی ٹوٹل انکم 1120% ہے، جس میں سے 100% آٹومیٹک سائیکل کے لیے استعمال ہوتا ہے، اس کے لیے آخری 2 ادائیگیاں ری سائیکل کی جاتی ہیں۔ آل پروگرامز پہلے پروگرام میں ایک لائن ہے اور ہر اگلے پروگرام میں پچھلے سے ایک لائن زیادہ ہے۔ پہلا پروگرام X3 مختصر ترین پروگرام ہے جو کہ صرف 3 اسپاٹس پر مشتمل ہے۔ آخری پروگرام ایکس گولڈ میں 30 اسپاٹس ہیں۔ X3 تیز ترین پروگرام ہے اور یہ مکمل طور پر آپ کی کوششوں پر منحصر ہے۔ X4 میں انکم کے مواقع کھل جاتے ہیں۔ XXX میں اور خاص طور پر ایکس گولڈ میں یہ صلاحیت وسیع ہے۔ ہر پروگرام کی اپنی خصوصیات ہیں، اس کے فوائد اور نقصانات۔ تمام 4 پروگرامز کو یکجا کرنے سے اب تک کے حتمی مارکیٹنگ پروگرام کا کامل توازن پیدا ہوتا ہے۔ اسٹارٹ وتھ فورسیج لیول کے حساب سے شیڈول کی قیمت ہر پروگرام میں مختلف ہوتی ہے۔ X3 اور X4 میں پہلی لیول کی قیمت 5 BUSD ہے، دوسرے کی قیمت 10 اور پھر 12ویں لیول تک ہر ایک کا دگنا ہے، اور آخری لیول سب سے زیادہ دلچسپ ہے جو فورسیج نیٹ ورکنگ پلیٹ فارم کی پاسبلٹیز کو ظاہر کرنا شروع کرتا ہے۔ شروع میں کتنی لیولز کو ایکٹیویٹ کیا جا سکتا ہے؟ جتنی آپ چاہیں۔ فورسیج کی لیولز کی کوئی ایکسپائری ڈیٹ نہیں ہے، لہٰذا آپ کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ ختم ہو جائیں گے، اس لیے یہاں کوئی نقصان ممکن نہیں ہے۔ متوازی طور پر ایک ایسا نظام ہے جو پارٹیسپینٹس کو پہلے سے کمائے گئے منافع سے اعلیٰ سطحوں پر اپ گریڈ کرنے کی ترغیب دیتا ہے۔ دوسری صورت میں وہ منافع کھو سکتے ہیں جبکہ آپ اضافی منافع کما سکتے ہیں۔ آپ کم از کم X3 اور X4 میں پہلی لیول سے سٹارٹ کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ کی ٹیم کا ممبر آپ سے پہلے اگلی سطح کو اپ گریڈ کرتا ہے تو آپ اپنی پروفٹ سے محروم ہو سکتے ہیں۔ آپ کی اسٹرکچر تیزی سے ترقی کر سکتی ہے۔ یہ ریکمینڈ کیا جاتا ہے کہ جتنا جلدی ممکن ہو آپ ہر پروگرام کی پہلی 3 لیولز کو ایکٹیویٹ کر لیں۔ یہ اچھے ابتدائی نتائج کو یقینی بناتا ہے۔ کامیاب ترین شراکت دار ایک ساتھ کئی لیول سے شروع کرنے کے لیے حکمت عملی استعمال کرتے ہیں، وہ خود بھی ایسی مثال قائم کرتے ہیں اور شراکت دار بھی ایسا ہی کرتے ہیں۔ نتیجے کے طور پر ان کے کاروبار میں تیزی سے اضافہ ہوتا ہے۔ تیز ترین نتائج وہ لوگ حاصل کرتے ہیں جو ایک ساتھ ایک سے زیادہ لیول سے شروع کرتے ہیں، کچھ 6 سے، کچھ 9 درجے سے یا اس سے زیادہ سے بھی۔ فورسیج آپ کو حیرت انگیز مراکز فراہم کرتا ہے، لیکن یہ یاد رکھنا چاہیے کہ فورسیج سرمایہ کاری کا پروگرام نہیں ہے۔ نتائج خود آنے کی توقع نہیں کرنی چاہیے، نتائج آپ کے اعمال سے آئیں گے۔ اگر آپ کو کام کرنے کا طریقہ معلوم نہیں تو آپ اپنے اپ لائنر یا فورسیج کی ویب سائٹ پر موجود نالج اکیڈمی کو استعمال کر کے سیکھیں۔ آپ اکیلے نہیں ہیں، آپ کے ساتھ فورسیج پارٹنرز، ٹیم اور کمیونٹی ہیں۔ ایسا کوئی مارکیٹنگ پروگرام کبھی نہیں آیا جس نے اپنے ممبرز کو فورسیج جتنے فوائد دیے ہوں۔ فورسیج آپ کے لیے، آپ کی ترقی کے لیے، آپ کی کامیابی کے لیے بنایا گیا تھا۔ ویلکم ٹو فورسیج، the first ever 100% decentralized global community.